बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन हज़रात, क्योंकि माह रमज़ान का महीना है और आज जो है 20वां रोज़ा है और जो है 20वें रोज़े में दूसरे अशरे का इख्तिताम होगा आज, यानी कि मग़फ़िरत का जो अशरा चल रहा है वो उसका इख्तिताम को पहुँचेगा और जो कल से जो है वो तीसरा अशरा शुरू हो जाएगा, जिसमें ताक रातें जो हैं उसमें की बड़ी बरकत है। उस दिन चाहिए मतलब तो ताक रातों में शब कदर को तलाश करना चाहिए। तो आज के हम इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं उसका अनुमान है कि तौबा क्या है कि वो 3 चीज़ों का मजमुआ है। तो इससे पहले जो है तौबा से मुतल्लिक कई ऐसे वीडियोस मैंने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आप हमारे जो चैनल पर विज़िट करके उनको देख सकते हैं या उनका जो कुछ वीडियोस का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, आप वहाँ से भी देख कर उनसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और समझ सकते हैं। ख़वातीन हज़रात, आज के हम इस वीडियो में देखते हैं कि तौबा बेसिकली क्या है कि देखिए आम तौर पर तो ये 2 लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल होते हैं। एक तो ये कि इस्तग़फ़ार और एक ये क्या है कि तौबा। असल में क्या है कि इनमें से जो तौबा है और इस्तग़फ़ार है, जो तौबा है और इस्तग़फ़ार, तो उस तौबा की तरफ जाने वाला रास्ता है और ये तौबा 3 चीज़ों का मजमुआ होती है। क्या है कि जब तक ये 3 चीज़ें जमा ना हो तो उस वक्त तक जो है तौबा कामिल नहीं होती। मिसाल के तौर पर कि आप जब तक आपकी भूख तभी नहीं मिटेगी जब तक आप जो है वो खाना नहीं खाएंगे। इसी तरह है कि तौबा में जो है वो 3 चीज़ें हैं। अब उन 3 चीज़ों का मजमुआ तौबा कहलाता है। तो जब तक वो तीनों चीज़ें पूरी नहीं होंगी तब तक वो तौबा जो है वो मुकम्मल नहीं होगा। मतलब कि एक इंसान है, अब उसके जो है सारे अज़ा मतलब उसकी आँख ना हो तो बिकने कि वो क्या मुकम्मल इंसान है क्या? इसी तरह है कि उसके कोई ऐसे पार्ट ना, उसके बाजू ना हो या उसकी टांगें ना हो तो क्या वो मुकम्मल है? इंसान नहीं है। तो क्या है कि इसी तरह है कि जब तौबा में भी जो है 3 चीज़ें जब जमा ना हो जाएं तब तक वो है मुकम्मल नहीं हो सकती। तो क्या है कि एक ये कि जो गलती और गुनाह सरज़द हो जाए तो उस पर निदामत और शर्मिंदगी हो। देखें, अव्वल तो ये हमें चाहिए कि हर किस्म की जो बुराई है, हर किस्म के गुनाह है, उनसे हम दूर रहें, उनसे हम बचें। अव्वल तो क्या है कि अगर आपसे गुनाह हो भी जाता है तो उस पर आपको एक तो निदामत हो और साथ ही शर्मिंदगी भी हो और आप उसको बैठकर जो है तन्हाई में बैठकर जो है आप उसको सोचें कि फलां जो मुझसे गुनाह हुआ वो क्यों हुआ है। अव्वल तो उसकी पहले वजह ढूंढे कि क्या हुआ है और अगर आपको वजह मिल जाती है फिर आप उस पर एक निदामत हो, शर्मिंदगी आप पे जो है वो ज़ाहिर हो, पता है आपको इस चीज़ का एहसास हो यार मेरे से ये गुनाह जो है वो सरसद हो गया है, मुझे बहुत इस पर शर्मिंदगी हो रही है। तो इस तरह शर्मिंदगी महसूस हो, क्या है कि पशेमानी और दिली शिकस्तगी हो। अब दूसरी चीज़ क्या है कि जो गुनाह हो उसको फ़िलहाल फ़ौरन छोड़ दें। यानी कि एक तो अगर गुनाह आप चाहते भी नहीं हो लेकिन फिर भी आपसे गुनाह हो चुका है तो दूसरी चीज़ क्या है कि आप उस गुनाह को छोड़ें, उससे दूर, उससे तौबा करें, उससे पीछे हटें। उसको गुनाह को अगर बार बार होता जाए तो बार बार उसको जो है वो उस गुनाह से जो है एक तो शर्मिंदगी इख्तियार करें, साथ साथ उस गुनाह से जो है आप जितना बचना चाहें उससे बचें। देखेंगे आप एक वक्त आएगा कि वो गुनाह करना आप मुकम्मल तौर पर छोड़ देंगे। इसी तरह क्या है कि तीसरा ये है कि आइंदा गुनाह ना करने का अज़म कामिल हो। तो क्या है कि आइंदा आप ये भी प्लान करें कि यार मेरे से गुनाह हो गया है, मुझे इस पर शर्मिंदगी हो रही है। तो दूसरी चीज़ क्या है कि आप उस गुनाह को छोड़ें और तीसरी चीज़ की इस चीज़ का आगे पुख्ता इरादा भी करें कि आइंदा जो है कोई जो गुनाह जो है वो नहीं करूँगा ऐसा। तो जब ये तीनों एलिमेंट्स जब आप मिलेंगे, जमा हो जाएंगी तो तब क्या होगा, आपकी तौबा मुकम्मल होती है। और जब तौबा कर ली तो ये तौबा करने वाला शख्स गुनाह से पाक हो जाता है। जिसको कहने के जिस तरह हदीस शरीफ में है, इब्न माजा की रवायत के मुताबिक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने गुनाह से तौबा कर ली और वो ऐसा हो गया कि जिसने कभी गुनाह किया ही नहीं। तो देखें आप ये कितनी बड़ी जो है तौबा की फजीलत है।
اور کس قدر جو ہے اس کا کہنے کے افیکٹ اس کا کتنا ہے، کیسا ہے کہ وہ بندہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے اس نے کبھی اس نے گناہ کیا ہی نہ ہو، لیکن اس پہ جو سچے دل سے آپ کی توبہ ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ گناہ کریں پھر توبہ کریں، حالانکہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے بندوں کو توبہ کا جو ہے وہ انتظار کرتا ہے کہ میرے بندے توبہ کریں، میں ان کی توبہ قبول کروں گا۔ لیکن ایک جو عادتاً گناہ بھی کرتا جائے تو پھر آپ دیکھیں کہ ویسے اس توبہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو حدیث کی روایت کے اگر آپ مطابق دیکھیں تو یہاں پہ کتنی اچھی اور کتنی واضح بات بتائی گئی ہے کہ جس نے گناہ سے توبہ کر لی ہے وہ بالکل ایسا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ ہی نہیں کیا۔ اب دیکھیں صرف یہی نہیں ہے کہ اس نے تو اس کی توبہ قبول کر لی اور نام اعمال کے اندر یہ لکھ دیا کہ اس نے فلاں گناہ کیا تھا اور وہ گناہ معاف کر دیا گا، بلکہ کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی آپ رحمت دیکھیں کس قدر ہے اور ان کے کرامات دیکھیں کہ جو توبہ کرنے والے کے جو نام اعمال سے وہ گناہ ہی مٹا دیتے ہیں، اور آخرت میں اس گناہ کا ذکر بھی نہیں ہوگا اس بندے نے فلاں وقت پر جو ہے فلاں گناہ کیا تھا۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں خواتین کہ آپ کے جو توبہ کرنے کا کتنا اثرات ہے۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہسٹری ہوتی ہے کہ فلاں بندے نے یہ کام کیا تھا، پھر یہ مطلب یہ غلطی کی تھی، وہ غلطی صحیح کر لی ہے، یہ گناہ کیا تھا، وہ گناہ سے جو اس نے معافی مانگ لی، ایک تو ہوتا ہے اس کا پورا ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت دیکھیں، جو بندہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیتا ہے وہ بالکل ایسے مطلب اس کی جو ہسٹری ہوتی ہے، وہ جو گناہ والی ہسٹری ہوتی ہے وہ اس کو ریموو کر دی جاتی ہے، اور میں نے کہ اس کی بالکل صاف ہوتی ہے، اس کی جو ہسٹری ہوتی ہے اس میں اس گناہ کا ذکر ہی نہیں ہوتا۔ یعنی کہ جب بھی کوئی جو ہے اللہ تعالیٰ میں جو رحمت اتنی ہوتی ہے کہ اس گناہ کا جو ہے بروز آخرت میں اس کا ذکر بھی نہیں ہوتا۔ تو دیکھیں انہی بات سے اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کی کس قدر رحمتیں ہیں انسانوں پر کہ گناہ ہو بھی جاتا ہے اللہ تعالیٰ پھر بھی آپ کو تنہا نہیں چھوڑتا، وہ آپ کو رزق بھی عطا کرتا ہے، آپ کو زندگی بھی دیتا ہے، آپ کے پریشانیاں بھی دور کرتا ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی توبہ بھی قبول فرماتا ہے، اور ایسے بندے کو بنا دیتا ہے اس کی پرسنالٹی کہ وہ جیسے اس نے کبھی گناہ ہی نہ کیا ہو۔ اور اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے، اس کے ٹریک ریکارڈ سے کیا ہے کہ اس کے گناہ کو بالکل ہی نہ کہ بلکہ یہ کہہ لیں کہ گناہ کو لکھ کہنے کے بعد اس کو جو ہے وہ کاٹ دیا جاتا ہے کہ اس نے یہ فلاں گناہ کیا تھا، اس کو معاف کر دیا گیا ہے، بلکہ وہ جو گناہ جو کیا ہوتا ہے اس نے اس لائن کو ہی مٹا دیا جاتا ہے، اور نہ ہی اس کا ذکر بھی نہیں کیا جاتا ہے بروز آخر میں۔ تو کس قدر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں یہ سمجھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ گناہ اگر ہمارے سے سرزد ہو گیا ہے، ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کریں اور پورے ہی خلوص نیت کے ساتھ جو ہے توبہ استغفار کریں۔ اللہ تعالیٰ ضرور توبہ قبول فرمائیں گے، اور انشاءاللہ وہ بندہ بھی جو ایسا ہوگا کہ جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں ہو۔ تو توبہ کرنے کے لیے آپ کو ان تین چیزوں کا مجموعہ جو یاد رکھنا چاہیے کہ ایک تو اس پہ شرمندگی ہونی چاہیے، دوسرا آپ اس گناہ کی عادت کو چھوڑنے کی عادت بھی بنائیے، اور تیسرا اس بات کا بھی پختہ ارادہ کیجیے کہ ان فیوچر جو ہے آپ کوئی ایسا گناہ نہیں کریں گے۔ تو خواتین و حضرات انہی باتوں سے آپ کو کافی کچھ جو ہے وہ کلیئر ہو گیا، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے جو آپ گناہ آپ سے ہو گیا اس پر آپ توبہ کریں، اور جو آئندہ آپ اس کا ارادہ بھی کریں آپ کوئی گناہ نہیں کریں گے۔ تو باقی آپ اس حوالے سے اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے۔ اس کے علاوہ مزید اچھے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں کئی ایسی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات آپ جاتے جاتے یہ کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دین سالن کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل مت بھولیے گا تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو ملتے ہیں ہم آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں ہمیں یاد رکھے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔